नाज़रीन कराम, इस वक्त मौजूद है अडियाला जेल के बाहर और सबसे बड़ी टॉप क्लास ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देते चलें कि इमरान खान के ज़ाती मुआलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान के हवाले से अभी इतलात मिली हैं कि वो इमरान खान से मुलाकात के हवाले से यहाँ पे आ चुके हैं और ये इस वक्त के खसूसी मनाज़र हैं अडियाला जेल के बाहर। पुलिस नाका जहाँ पे लगाया गया है और इस वक्त सुहेल खान अफरीदी यहाँ पे धरना दिए हुए हैं। यहाँ पे ये धरना, पीछे आपको जो लाइटें नज़र आ रही है, ये धरना है और ये पुलिस नाका है गेट नंबर 5। और बताया ये जा रहा है कि उनके ज़ाती मुआलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान जो हैं, जिनका इंतज़ार किया जा रहा था, वो अब पहुंच चुके हैं और यहाँ पे पुलिस की भी जो है भारी नफरी वो तैनात कर दी गई है। और अब इमरान खान के साथ उनकी मुलाकात के हवाले से बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बन चुकी है। इमरान खान की सेहत को लेकर, उनकी ज़िंदगी के हवाले से काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और पूरी कौम के अंदर जो है वो इस वक्त तशवीश पाई जा रही थी। लेकिन अब जो चूँकि ये एक ख़बर आई है इस हवाले से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक बड़े लाहे अमल की तरफ बढ़ी है। और इस टाइम की जो सबसे बड़ी जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये बताई जा रही है कि इमरान खान के साथ उनके जो ज़ाती मुआलिज हैं, उनकी जो है वो मुलाकात के हवाले से जो है वो इंतज़ार करवाया जा रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो धरना है वो भी इस वक्त यहाँ पे जारी है। और ये भी देख सकते हैं यहाँ पे सुहेल खान अफरीदी अपने प्रोटोकॉल के साथ यहाँ पे पहुँचे थे और अब ये धरना जो है वो बाकायदा पूरी रात के लिए यहाँ पे मुख्तस किया गया है। और अब अगर मुलाकात होती है तो उसके बाद लाहे अमल का ऐलान भी किया जा सकता है। ये खसूसी मनाज़र हैं इस वक्त अडियाला के बाहर रात के इस पहर के, जहाँ पे इस वक्त सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ उनके ज़ाती मुआलिज के हवाले से आ चुकी है कि वो इस वक्त यहाँ पहुँचे और उनको आगे भेजा गया है। देखते हैं कि क्या वो गुफ्तगू करते हैं। और ये देख सकते हैं रात के तक कारकुनान यहाँ पे धरना दे के बैठे हैं और यहाँ पे नादिया खटक भी मौजूद हैं, गुफ्तगू उन्हीं से करते हैं। नादिया खटक, बताया जा रहा है कि इमरान खान के जो ज़ाती मुआलिज हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान के हवाले से खबरें आ रही हैं कि उनकी मुलाकात करवा दी जाएगी और ये बड़ी ख़बर है इस वक्त की। बताया ये जा रहा है कि मुमकिन है कि उनकी मुलाकात करवा दी जाए। इस वक्त सुहेल खान अफरीदी यहाँ पे रात गए तक धरने का ऐलान कर चुके हैं और अगर मुलाकात हो जाती है तो अगला लाए अमल यहाँ पे धरना ख़त्म कर दिया जा सकता है। सबसे बड़ी बात कि अगर रात गए आप इमरान खान को आँख की तकलीफ़ या किसी भी वजह से, हमें नहीं पता, तशवीश भी है और ये ख़तरनाक कन हद तक एक कि आप रात गए तक इस्लामाबाद इमरान खान को लेके गए तो रात को सीएम से, उनकी फैमिली से, वकला से और उनके ज़ाती मुआलिज से क्यों नहीं मुलाकात करा सकते। तो ये सब चीज़ें जो है वो मेरे ख्याल में हम सबको सोचनी भी चाहिए और इस पर आवाज़ भी उठानी चाहिए, आवाम को सवाल भी करना चाहिए और हुकूमत जो इस वक्त फॉर्म 47 वाली है उसको जवाब भी देना चाहिए। और अभी बिल्कुल सुनने में यही है कि फैसल साहब जो हैं, जो हमारे डॉक्टर फैसल हैं, वो आ रहे हैं और मेरे मुताबिक तो फैमिली को भी आना चाहिए था। और लेकिन ये कि ज़ाती मुआलिज को अगर मुलाकात दी जाती है तो फिर उसके बाद वो बाहर आएंगे, बताएंगे, उसकी उस सूरत हाल को देख के फिर अगला जो है वो फ़ैसला करेंगे सीएम केपी के। मेरे मुताबिक तो फैमिली और जो ज़ाती मुआलिज है उन दोनों को यहाँ होना चाहिए था। लेकिन बड़ी बात है खान साहब की फैमिली, उनकी बहनें, बुशरा बीबी की सेहत को लेके मुझे बहुत ज़्यादा फ़िक्र है क्योंकि अगर आपको मालूम हो कि बनी गाला में भी जो बुशरा इमरान के साथ जिस तरह से सलूक रखा गया था, उसके बाद अभी आप देखें वो तो सियासी, उनकी ये कहते हैं कि जनाब खान साहब की बहनें बाहर आके सियासी गुफ्तगू करती हैं। तो जो बुशरा इमरान है, उनकी जो फैमिली है, उनकी जो बेटी है, उनकी जो भाभी हैं, उनकी जो नवासी है, वो जब आते हैं तो वो तो कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करते। तो आपने तो उनको भी ये किया हुआ है। तो ये दोनों की, इमरान खान साहब और बुशरा इमरान खान, दोनों की सेहत को लेके जो है वो हम सब इंतहाई जो है वो अगर ज़ाती मुआलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान की इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दी जाती है और वो बाहर आके बताते हैं कि इमरान खान बिल्कुल ठीक है, उनका जो ट्रीटमेंट था वो कंप्लीट हो चुका है, वे बेहतर हैं, तो उसके बाद धरना यहाँ पे रहेगा। होते तो उन्हें पिम्स क्यों लेके गए, और अगर वो ठीक है तो उनको पिम्स ले जाने की वजह क्या है? ये दोनों चीज़ें तो डॉक्टर ही बता सकते हैं और या वो खान साहब अपनी फैमिली को या वकील को बता सकते हैं। ये तीन वो लोग हैं, डॉक्टर, फैमिली, वकील, कि इन्हीं से हमें ठीक बात पता लग सकती है। तो अभी पहला स्टेप देखते हैं डॉक्टर का है क्योंकि
ان کا ہونا وہاں پر ضروری ہے، اور ظاہر بات ہے وہ ذاتی معالج ہیں اور ان کو وہ اعتماد کرتے ہیں، تو ہمیں بھی وہ جب باہر آئیں گے تو وہ جو بتائیں گے ہمیں اعتماد ہوگا۔ اڈیالہ کے باہر اس وقت بلیک آؤٹ ہے، یہاں پہ مارکیٹیں بند ہیں، لائٹس بند کی جا رہی ہیں، پولیس کی تازہ نفریاں یہاں پہ موجود ہیں۔ اس سے پہلے یہاں پہ جب بلیک آؤٹ ہوتا ہے اس کے بعد سخت ترین قسم کا کریک ڈاؤن سامنے آتا ہے، تو آج اگر کریک ڈاؤن ہوتا ہے تو کارکنان بھی یہاں پہ موجود ہیں، وزیر اعلیٰ سہیل خان افریدی موجود ہیں، واٹر کینن ہوتا ہے یا کوئی اور شیلنگ کی جاتی ہے تو یہاں پہ رہیں گے یا پھر یہاں سے دھرنا کال آف کر دیا جائے گا؟ دیکھیں، ایک اس وقت جو ایک صورتحال ہے وہ نازک صورتحال ہے، خان صاحب کی صحت کو لے کر ہے، ورنہ سہیل افریدی صاحب آتے تھے اور 10 سے 11ویں دفعہ میرے میں یہ ہو گیا 11ویں دفعہ ہو گیا کہ وہ آ رہے ہیں، لیکن آج ان کے جو رکنے کا مقصد ہے وہ عمران خان کی صحت کو لے کر ہے، اور اس لیے ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ باقی 907 دن ہو گئے ہیں، میرے لیے تو کوئی بھی سچویشن جو ہے وہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ یا اس سے زیادہ جو ضروری ہے وہ عمران خان کی اس وقت جو ملاقات نہ ہونا ہے، ان کے کیسز کا نہ لگنا ہے، تو وہ سب سے زیادہ جو خطرناک بات ہے وہ تو یہ ہے۔ واٹر کینن، زہریلے پانی کا پھینکنا، لوگوں کو مارنا، لوگوں کو کے اوپر، آپ کو پتہ ہے اڈیالہ جیل میں یہاں پر کیس بھی ہوا ہے، تو یہ سب چیزیں تو میرے خیال میں پچھلے 3 سال سے چل رہی ہیں۔ اور اگر ڈاکٹر صاحب تشویشناک صورتحال بتاتے ہیں عمران خان کی صحت کو لے کر، اللہ کرے وہ صحت مند ہوں، ٹھیک ہوں، اور لیکن اگر کوئی ایسی سچویشن آتی ہے تو آپ لوگوں کا ریئیکشن یا رد عمل پھر بھرپور ہوگا یا تیار ہیں اس رد عمل کو؟ میرے لیے تو جس دن پہلے دن وہ جیل آئے تھے، اٹک جیل، تو وہی میرے لیے سب سے زیادہ جو ہے وہ پریشان کن تھا، حیران کن تھا اور خطرناک تھا۔ تب سے لے کے اب تک آپ سوچیں 907 دن ہو گئے، اور لیکن عمران خان کی صحت کو لے کے کارکنان نہیں، پورا پاکستان، اوورسیز پاکستانی، وہ سب کے سب، آپ دیکھیں یہ تو بات چھپا رہے تھے، اور کیسے یہ بات جو ہے وہ منظر عام پر آئی کہ حکومت کو، فارم 47 کو یہ کہنا پڑا۔ تو عمران خان کا صبر، عمران خان کی استقامت، عوام کا جو صبر ہے اور استقامت ہے، میرا سوال یہ ہے کہ اگر ان کے بارے میں کوئی تشویشناک خبر اللہ آتی نہ ہے تو کرے، اللہ نہ کرے، تو اگر خان اس کے صاحب اوپر بہت آتی ہے تو صحت پھر مند رد عمل کیا ہوگا آپ لوگوں کا؟ دیکھیں، ایک طرف آپ دیکھیں کہ جب سابقہ وزیر اعظم جو محمد نواز شریف صاحب ہیں، ان کی جب پلیٹلیٹس کا، ان کی صحت کو لے کر جو اتنا زیادہ جو آواز اٹھی تھی اور کیا کچھ نہیں ہوا تھا، اور عمران خان نے ان سب چیزوں کے باوجود خان صاحب کا جو رد عمل تھا وہ انتہائی کیا کہتے ہیں، اب بہترین، ایک اب سے کہتے ہیں شفقت بھرا تھا۔ لیکن اس وقت کی حکومت جو فارم 47 کی ہے، آپ دیکھیں وہ عمران خان سے کیا برتاؤ کر رہے ہیں، اور عمران خان کی صحت کو لے کے لوگ جو ہے نا وہ بہت زیادہ سیریس ہیں، اور بھرپور تو ایک بہت چھوٹا لفظ ہے، یہ تو کوئی برداشت ہی نہیں کر سکتا، کر ہی نہیں سکتا۔ آپ کو پتہ ہے، سب کو معلوم ہے کہ اس وقت ایک ہی خبر ہے، وہ عمران خان کی آنکھ کو لے کے، ان کی صحت کو لے کے، ان کی ملاقات کو لے کے، ان کی کیسز کو لے کے، تو یہ سب چیزیں آپ کو لگتا ہے عام ہے یا بس لوگ اس کو ایزی لے لیں گے؟ نہ کارکنان ایزی لیں گے، کارکنان اور لیڈر جو ہے نا وہ تو پیچھے رہ گئے، اب تو عوام ہے، خان ہے اور عوام ہے، تو عوام نے جس طرح سے نکل کے ووٹ دیا تھا، اگر عمران خان کی صحت کی کوئی بھی مسئلہ ہوا اور اس میں ہمیں ایک سیٹسفیکٹری جو کیا کہتے ہیں جواب نہ دیا گیا، ہم جو جس کو ان کے وکلا، ان کے ڈاکٹر، ان کی فیملی اس پہ سیٹسفائی نہیں ہوتی، ان پہ یقین نہیں کرتی، تو قوم تو پہ جب ایک دفعہ نکلتی ہے اپنے آئینی قانونی طور پہ، تو آپ کو معلوم ہے کہ پھر کیا ہوتا ہے۔ تھینک یو۔